पाकिस्तान का अफगानिस्तान की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग का भरपूर जवाब। कई अफगान फौजी और खवारिज हलाक। पाकिस्तान की जानिब से आर्टिलरी, टैंकों और दीगर हथियारों का इस्तेमाल किया गया। दाइश और खारजियों को निशाना बनाने के लिए फ़ज़ाई वसाइल का भी इस्तेमाल। अफगान पोस्टें कोर फायर देने में मुकम्मल नाकाम। खारजी तश्कीलें मुंतशिर हो गईं। पाकिस्तान के भरपूर जवाब से अफगान फोर्सेस बुखलाहट का शिकार। भारी नुकसानात के बाइस मुतादद अफगान पोस्टें खाली। अफगान फौजी मुतादद लाशें पोस्टों पर छोड़कर भाग गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फायरिंग का मकसद खवारिज को बॉर्डर पार कराना भी था। अफगान फोर्सेस ने अंगूर अड्डा, बाजोड़ कुरम, दील, चित्राल, बाराम जाह के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। पाक फौज की अफगान फोर्सेस के खिलाफ मुंह तोड़ फौजी कार्रवाई जारी है। पाक फ़िज़ाइया के तैयारों की अफगान बॉर्डर के करीब परवाज़ें भी जारी। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान की तरफ से जवाबी कार्रवाई रोकने की दरख्वास्तें। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की जंगबंदी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। पाकिस्तान का खतरात के खात्मे तक कार्रवाई जारी रखने का अज़्म। सऊदी अरब का पाक अफगान सरहदी झड़पों पर तशवीश का इजहार। पाकिस्तान अफगानिस्तान को तहम्मुल, सब्र, बातचीत के जरिए मसला हल करने की अपील। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए कशीदगी कम करना ज़रूरी है। उम्मीद है दोनों ममालिक इख्तलाफात पुरअमन तौर पर हल करेंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम की सलामती और खुशहाली के लिए दुआगो हैं। सऊदी वज़ारत ख़ारजा कतर का भी पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी पर तशवीश का इजहार। दोनों अफ्रीकैन को सब्र और बर्दाश्त का मुजाहरा करना चाहिए। दोनों ममालिक सफारतकारी से मसाइल हल करें। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी नागुज़ीर है। कतरी वज़ारत ख़ारजा। कबायली अवाम का अफगानिस्तान की हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के खिलाफ हथियार उठाने का ऐलान। दहशत गर्दों के खिलाफ जंग में पाक फौज के शाना बशाना है। वतन का दिफा हमारी जिम्मेदारी है और हम इसे पूरा करेंगे। पहले भी दहशत गर्दों को सबक सिखाया, अब भी सिखाएंगे। पाकिस्तान की अफवाज हमारे माथे का जुम्मर है, इसके शोधा हमारा फ़ख्र है। पाकिस्तान ने एक तवील अरसे तक अफ़गान मुहाजिरीन की मेहमान नवाजी की। क्या इसका आज ये सिला दिया जा रहा है? अफ़गान मेहमान बनकर आएंगे तो सर पर बिठाएंगे, दुश्मन और हमलावर बनकर आएंगे तो जवाब गोली से दिया जाएगा। ग़यूर क़बायली अवाम का ऑडियो पैगाम। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी इलाकों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की मज़म्मत। शहरी आबादी पर फायरिंग बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफवर्जी करा। कहा, पाक फौज ने मौसर जवाब देकर साबित किया किसी भी इश्तियाल अंगेज़ी को क़तन बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान के अवाम बहादुर मुसल्लह अफ़वाज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। पाकिस्तान की फोर्सेस चौकस और अफगानिस्तान को ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। अफगानिस्तान आग और खून का जो खेल खेल रहे हैं उसके ताने बाने हमारे अज़ली दुश्मन से मिलते हैं। अफगानिस्तान को भी हिंदुस्तान की तरह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने की जरूरत नहीं कर सकेगा। अफगान वज़ीर ख़ारजा का दहशत गर्दी से मुताल्लिक़ बयान मुस्तरद। पाकिस्तान के भारत अफगानिस्तान के मुश्तरका बयान पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि दहशत गर्द गिरोह फितना अल-ख़वारिज और फितना हिंदुस्तान अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर से होने वाली दहशत गर्दी के सबूत कई बार पेश कर चुका है। पाकिस्तान ने 4 दहाइयों से तकरीबन 40 लाख अफगान शहरियों की मेज़बानी की। अफगानिस्तान में अमन की बहाली के बाद गैर कानूनी अफगान बशिंदों की वापसी का वक्त आ गया। पाकिस्तान इंसानी बुनियादों पर अफगान अवाम के साथ ताउन जारी रखेगा। पाकिस्तान एक पुरअमन, मुस्तहकम, खुशहाल अफगानिस्तान का ख्वाह है। हिंदुस्तान अफगानिस्तान मुश्तरका बयान पर तहफ़्फ़ुज़ात अफगान सफ़ीर तक पहुँचाए हैं। अफगानिस्तान को बताया गया है कि जम्मू कश्मीर को भारत का हिस्सा करार देना अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफवर्जी है। जम्मू कश्मीर की कानूनी हैसियत की भी खिलाफवर्जी है। मुश्तरका बयान कश्मीर अवाम की कुर्बानियों और हक़ खुदारादियत की जद्दोजहद के मुनाफी है। अलीमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को मौसूल। अलीमीन गंडापुर का हाथ से लिखा इस्तीफ़ा भी गवर्नर हाउस पहुंचा दिया गया। वज़ीर आला के मुआविन ख़ुसूसी इस्तीफ़ा गवर्नर हाउस लेकर गए। गवर्नर हाउस के केयरटेकर ने इस्तीफ़ा वसूल करके रसीद दी। केपी असम्बली का इजलास पीर को तलब। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के अलीमीन का इस्तीफ़ा फौरी मंजूर करने से माजरत।
گورنر ہاؤس KP کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے استعفے کی قبولیت خودکار عمل نہیں، گورنر کو استعفے کا جائزہ لینے کا مکمل اختیار حاصل ہے۔ قانونی یا آئینی خامی کی صورت میں گورنر اعتراضات کے ساتھ استعفیٰ واپس بھیج سکتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ علی مین گنڈاپور کا استعفیٰ موصول ہو چکا ہے، آئین کے مطابق عمل کروں گا، پیر کو دفتر کھولنے پر اس پر فیصلہ کروں گا۔ قانونی ٹیم وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے استعفے کا جائزہ لے گی، آئین و قانون کے تحت معاملہ دیکھا جائے گا، استعفے کی اسکروٹنی ہوگی۔ آئین کے مطابق وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دینا ہے، منظوری ضروری نہیں۔ وزیر اعلیٰ گورنر KP ماتحت نہیں ہے، گورنر نے استعفیٰ منظور کرنا ہے۔ علی امین گنڈاپور نے گورنر خیبر پختونخوا کو استعفیٰ بھجوا دیا، انہوں نے استعفیٰ وصول کرنے کی تصدیق بھی کر دی۔ پیر کو خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس میں قائد ایوان کا انتخاب ہوگا۔ سلمان اکرم راجہ کی نیوز کانفرنس کہا، صوبائی حکومت کی تبدیلی ایک نئی شروعات ہے، ہمیں کہا جا رہا ہے گورنر راج نافذ کیا جا رہا ہے، دہشت گردوں کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتے، ہم شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسد کیسر کے دہشت گرد حملے کی مذمت، کہا کہ مولانا فضل الرحمان اور NP سے رابطے میں ہیں، کسی کو اپنے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر حکومت نہیں بنانے دیں گے۔ جنید اکبر نے کہا ہے کہ ہر حال میں اپنی حکومت اور مینڈیٹ کی حفاظت کریں گے۔ خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہمارا آئینی حق ہے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں تحریک انصاف پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، پیر کو ہونے والے خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس کے حوالے سے لاہ عمل طے۔ اجلاس میں اسد کیسر، سلمان اکرم راجہ، جنید اکبر سمیت اراکین صوبائی اسمبلی نے شرکت کی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ بانی PTI نے جس کا انتخاب کیا وہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہوگا، صوبائی قیادت و ارکان سے مسلسل رابطے میں ہوں، PTI کی پوری قیادت بانی کے احکامات کی پابند ہے۔ امید ہے نائب وزیر اعلیٰ کا انتخاب خوش اسلوبی سے ہوگا، ہماری اولین ترجیح ہوگی معاملات ہموار طریقے سے حل ہو جائیں، اگر آئینی پیچیدگی آئی تو عدالت اسے حل کرے گی۔ خیبر پختونخوا پولیس کے 6 جوان وطن پر قربان، ڈیرہ اسماعیل خان میں پولیس ٹریننگ سینٹر پر خوارج کا حملہ ناکام، 5 دہشت گرد جہنما حاصل، فورسز اور پولیس نے مشترکہ آپریشن میں ٹریننگ سینٹر کو کلیئر کرا لیا۔ ISPR کے مطابق خوارج نے اسکول کمپلیکس کے اندر مسجد پر بھی حملہ کیا، عبادت گاہ کی بے حرمتی اور امام مسجد کو بھی شہید کیا۔ حملے کے دوران 12 پولیس اہلکار اور ایک معصوم شہری زخمی۔ پولیس ٹریننگ اسکول پر حملہ 10 اور 11 اکتوبر کی درمیانی شب کیا گیا۔ علاقے میں سینیٹائزیشن آپریشن، شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا۔ علی امین گنڈاپور IG خیبر پختونخوا سول و عسکری حکام کی شرکت۔ شہداء کے ورثاء کے لیے 1 کروڑ روپے امداد کا اعلان، زخمی پولیس اہلکاروں کو 50 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ آپریشن میں حصہ لینے والے تمام جوانوں افسران کو 10-10 لاکھ روپے انعام ملے گا۔ صدر اور وزیر اعظم کی خارجی دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت، شہید پولیس اہلکاروں کو خراج عقیدت، پولیس اور سیکیورٹی فورسز کی بروقت اور دلیرانہ کارروائی کو سراہا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس ٹریننگ سینٹر پر دہشت گردوں کے حملے کی مذمت اپنے پیغام میں کہا، پولیس نے دلیری سے شرپسندوں کا مقابلہ کیا، مذموم عزائم کو خاک میں ملایا۔ قوم خیبر پختونخوا پولیس کے بہادر سپوتوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی بھی حملے کی مذمت، کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شہداء کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گے۔ غزہ میں امن کے معاملے پر مذہبی جماعت کا حیران کن اور شرانگیز رویہ، سرکاری عملہ کو پولیس کی گاڑی کی توڑ پھوڑ پر تشدد احتجاج کے باعث معمولاتی زندگی متاثر، مریض اسپتال پہنچنے سے قاصر، تعلیمی اداروں کی بندش سے طلباء بھی مشکل میں ہے۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ شرپسند جتھے کے تشدد سے متعدد پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ غزہ سمیت تمام اسلامی ممالک امن معاہدے پر متفق اور خوشیاں منا رہے ہیں، جبکہ اس شرپسند جتھے کے بے منطق احتجاج نے عوام پر حقیقت آشکار کر دی ہے۔